रात के 12 बजे की खामोशी हवेली के दरो दीवार में सराहत कर चुकी थी, लेकिन इफ्रा के दिल में जज्बों का एक तूफान ठाठे मार रहा था। वो बार बार अपने हाथों में थमी सफेद लिफाफे को देखती, जिसके अंदर छुपी एक रिपोर्ट ने उसकी जिंदगी के 5 साल बंजरपन को हरियाली की नवीद दी थी। वो लाउंज के चौबी फर्श पर नंगे पांव टहल रही थी। उसके चेहरे पर एक ऐसी चमक थी जो शायद चौदहवीं के चांद में बिना हो। उससे कई बार सोफे पर बैठी अपनी सास बेगम बल्कीस की तरफ देखा, जो तस्वीर पढ़ते बार बार जमाइयां ले रही थी। बेगम बल्कीस ने ऐनक के पीछे से उसे घूरा और बोली, इफ्रा बेटी अब बस भी करो, या क्या तुम पेंडोलियम की तरह इधर से उधर घूम रही हो? फरहात आ जाएगा, कारोबारी मीटिंग्स में देर हो ही जाती है। तुम अजा जाकर आराम क्यों नहीं करती? देखो तुम्हारी रंगत कैसे जर्द पड़ रही है। इफ्रा ने मुस्कुराकर अपनी सास के पास जाकर उनका हाथ थामा और धीमे लहजे में बोली, अम्मी जान, आज की रात आराम की नहीं, बस फरहात आ जाए, मैं आपको ऐसी खुशखबरी सुनाऊंगी कि आपकी सारी नींद उड़ जाएगी। बल्किस बेगम ने एक ठंडी आह पड़ी और उसके सर पर हाथ रखकर कहने लगी, अल्लाह करे कि तुम्हारी जुबान मुबारक हो। 5 साल घर हो गए हैं, इस घर में किसी बच्चे की किलकारी ही नहीं गूंजी। लोग बातें करते हैं कि शादी की हवेली का चिराग बुझने वाला है। बस तुम दुआ किया करो कि अल्लाह मेरा सर ऊंचा कर दे। अभी वो बातें कर ही रही थी कि बोझ में गाड़ी के रुकने की आवाज आई। इफ्रा का दिल जोर से धड़का। उसे जल्दी से अपना दुपट्टा दुरुस्त किया और दरवाजे की तरफ लपकी। मुलाजिम ने भाग कर दरवाजा खोला तो फरहाद शाह अंदर दाखिल हुआ। उसके चेहरे पर थकन तो थी, मगर आंखों में एक अजीब सी सख्ती और फैस्ताकुन रंग था। उसके पीछे एक नौजवान लड़की भी थी जिसने शोक रंग का लिबास पहन रखा था। उसके चेहरे पर बेबाकी नुमाया थी। इफ्रा ने आगे बढ़कर फरहाद का हाथ थामना चाहा और वालहाना अंदाज में बोली, फरहाद आप आ गए? मैं गुप्त साहब आपका इंतजार कर रही थी। मुझे आपको कुछ बहुत जरूरी दिखाना है। लेकिन फरहाद ने अपना हाथ झटक दिया और सर्द मेहरी से उसे देखा। फरहाद की इस बेरुखी पर इफ्रा का मुस्कुराता चेहरा लम्हों में मुरझा गया। वो कुछ कहने वाली थी कि बेगम बल्किस अपनी जगह से उठी और हैरत से उस लड़की को देखकर बोली, फरहाद बेटे, ये लड़की कौन है और इस वक्त तुम्हारे साथ यहाँ क्या कर रही है? फरहाद ने एक लंबी सांस दी और इफ्रा की नजरों में नजरें डालकर बुलंद आवाज में बोला, ये सारा है मेरी बीवी और इस घर की नई मालकिन। मैंने आज शाम इससे निकाह कर लिया है। इफ्रा को ऐसा लगा जैसे छत उसके सर पर आ गिरी हो। उसके हाथ से वो रिपोर्ट फिसल कर फर्श पर जा गिरी, जिसमें उसकी कायनात आबाद थी। उसने लड़ती आवाज में पूछा, फरहाद आप ये क्या कह रहे हैं? निकाह? सारा? लेकिन हम तो खुश थे, हमारी जिंदगी में तो सब ठीक था। फरहाद ने तंजिया हंसी हंसते हुए कहा, क्या ठीक था इफ्रा? 5 साल से मैं एक औरत के साथ रह रहा हूँ जो मुझे एक वारिस तक नहीं दे सकी। मुझे अपनी नस्ल को आगे बढ़ाना है। मुझे वो औलाद चाहिए तो तुम कभी नहीं दे सकी। मैं थक गया था लोगों के ताने सुन सुन के और तुम्हारी इस खामोशी से। इसीलिए मैंने ये फैसला किया कि अब सारा इस घर में रहेगी और सब वही मुकाम हासिल होगा जो तुम्हारा है, बल्कि इससे भी बढ़कर, क्योंकि मुझे ये वो खुशी देगी जिससे तुम महरूम रही हो। सारा ने आगे बढ़कर इफ्रा के करीब आकर बड़े गरूर से कहा, हेलो इफ्रा, मुझे उम्मीद है कि हम मिलजुल कर रहेंगे। वैसे भी फरहाद ने मुझे सब बता दिया कि तुम कितनी बेबस हो। इफ्रा की आंखों से आंसुओं का सैलाब रवा हो। उसे सिसकते हो फरहाद का गिरेबान थामा और चिल्लाई, फरहाद आप कैसे संगदिल हो सकते हैं? आपने एक बार भी मुझसे नहीं पूछा, आपने एक बार भी मेरे दुख को नहीं समझा। आपको सिर्फ वारिस चाहिए था ना, तो देखे ये रिपोर्ट, देखे इसमें क्या लिखा है। लेकिन फरहाद ने गुस्से से उसका हाथ छिड़क दिया और दहाड़ कर बोला, बस करो ये ड्रामे, बहुत देर हो चुकी है। मुझे इन कागजों में कोई दिलचस्पी नहीं है। अब जाओ और सारा के लिए ऊपर वाला कमरा तैयार करो, वो थक गई है। बेगम बल्किस भी सदमे में थी, मगर फरहाद के गुस्से के आगे वो खामोश हो गई। इफरान ने जमीन पर पड़ी उस रिपोर्ट को देखा जो फरहाद के पैरों तले कुचली जा रही थी। उसने एक नजर फरहाद के पत्थर बने चेहरे पर डाली और उसे एहसास हुआ कि वो शख्स जिसके लिए वो 5 साल से दुआएं मांग रही थी, वो उसकी ममता का हकदार ही नहीं। जब फरहाद ने इफरा का हाथ झटक कर उसे पीछे धकेला, तो वो सिर्फ पीछे नहीं हटी थी, बल्कि उसके 5 साल मान के परखचे उड़ गए। और उसे वो दिन याद आ रहे थे जब फरहाद उससे मोहब्बत के दावे करता था, वफा की कस्में उठाता था कि कुछ भी हो जाए उनके बीच कोई भी नहीं आ सकता।
लेकिन वो तमाम बातें अब खाक नशी हो रहे थे। इफ्रा फर्श पर बैठी नम आंखों से फरहाद को देख रही थी, जो सारा का हाथ थामे सीढ़ियों की तरफ बढ़ रहा था। सारे ने मुड़कर एक फातिहाना मुस्कुराहट इफ्रा की तरफ उछाली और गोया हुई, फरहाद जान देखो तो सही, ये अभी तक यहीं बैठी रो रही है, कहीं ये रात यहीं लाउंज में गुजारने का इरादा तो नहीं रखती। फरहाद रुका और बगैर मुड़ी नहायत स्मार्ट लहजे में बोला, इफ्रा, मैंने तुमसे कहा है कि सारा का कमरा तैयार करो और अपनी ये रोने धोने वाली शक्ल मेरे सामने से हटा लो। मुझे खुशी के मौका पर ये मनहूस सूरतें देखना पसंद नहीं है। बेगम बल्किस ने आगे बढ़कर इफ्रा के कंधे पर हाथ रखा और तड़क कर बोली, फरहाद मेरे बच्चे, होश की नखिल लो, ये तुम्हारी पहली बीवी है, तुम्हारे दुख सुख के साथी, इस तरह से सरेआम रुस्वा तो ना करो। लेकिन फरहाद ने अपनी माँ की बात काटते हुए तलखी से कहा, अम्मी बस बहुत हो गया, आपकी और इसकी हमदर्दियों ने मुझे आज इस मुकाम पर ला खड़ा किया कि मेरे दोस्त अपनी गोदों में बच्चे खिलाते और मैं खाली हाथ उनका मुंह तकता। मुझे औलाद चाहिए अम्मी जान, बस औलाद, और जो औरत थी मुझे नहीं दे सकती, इसे मेरे सामने हक जताने की भी जरूरत नहीं है। इफ्रा ने हिम्मत जमा के लड़खड़ाती आवाज में कहा, फरहाद क्या मैं आपके लिए सिर्फ एक औलाद पैदा करने वाली मशीन थी? क्या हमारी मोहब्बत, हमारी रफाकत का कोई मोल नहीं था? क्या आपको जरा भी एहसास नहीं हो रहा कि आप मेरे दिल पर क्या क़यामत ढा रहे हैं? फरहाद ने पलट कर उसे देखा और उसकी आंखों में वहशत थी। वो चिल्लाया, कैसी मोहब्बत इफ्रा, कैसी रफाकत? जिस मोहब्बत का कोई समर ना हो वो मेरे लिए बोझ है। मैं शाह हवेली का वारिस चाहता हूँ और सारा मुझे वो वारिस देगी। तुम अगर रहना चाहती तो किनारे में पड़ी रहो, वरना तुम्हारे लिए इस हवेली के खारजी दरवाजे खुले हैं, तुम जा सकती हो। सारा ने फरहाद के बाजू में हाथ डालकर लाड से कहा, छोड़े ना फरहाद, क्यों इसके मुंह लग रहे हैं? इसे समझ आ जाएगी कि अब इसकी हैसियत क्या है। चले हम ऊपर चलते हैं। इफ्रा ने उन दोनों को ऊपर जाते देखा तो उसे ऐसा महसूस हुआ जैसे हवेली के दरो दीवार उस पर हंस रहे हों। उसने दीवार का सहारा लेकर खड़े होने की कोशिश की तो उसका हाथ उसी अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट पर पड़ा जो अब मुड़ तुर चुकी थी। उसने कागज को देखा और दिल में एक अज़्म पैदा किया। उसने सोचा कि जो शख्स उसे और उसके होने वाले बच्चे को सिर्फ एक ज़रूरत के तराजू में तोड़ रहा है, वो इस लायक ही नहीं है कि उसे इस अजीम खुशखबरी का पता चले। उसने अपने आंसू पूंछे और बेगम बल्किस की तरफ देखकर कहा, अम्मी जान, मेरा सामान मानने की भी जरूरत नहीं है, इस हवेली से कुछ भी लेकर नहीं जाऊंगी, क्योंकि यहाँ मेरी इज्जत ही नहीं रही तो मैं सामान का क्या ही करूंगी। बल्किस बेगम ने रोते उसे रोका और बोली, नहीं इफ्रा बेटी, इतनी रात को तुम कहाँ जाओगी? तुम्हारी माँ का घर तो बरसों बंद पड़ा है, वहां ना बिजली होगी ना पानी, तुम अकेली कैसे रहोगी? ये घर तुम्हारा भी है। फरहाद गुस्से में है, वो मान जाएगा। इफरा ने तलखी से मुस्कुराकर जवाब दिया, अम्मी जान, जो मर्द दूसरी औरत का हाथ थामकर अपनी बीवी को बांझपन का ताना दे वो कभी नहीं मानता। और जिस घर में मेरी जगह किसी और को दे दी गई हो वहां मेरा दम घुटता है। मैं अपनी माँ के उसी पुराने घर में रह लूंगी जहां कम अज कम मेरी खुददारी तो महफूज रहेगी। उसने अपना दुपट्टा दुरुस्त किया, कदम बाहर की तरफ बढ़ा दिए। मुलाजिम पापा खैरू ने उसे रोकने की कोशिश की और कहा, बेटी मैं गाड़ी निकालता हूँ, शाजी को पता चला तो वो नाराज होंगे। इफरा ने ठंडी आह भरी और कहा, बाबा खैरू, अब शाहजी को कोई फर्क नहीं पड़ता, मैं चली जाऊं या मर जाऊं, अब उनकी जिंदगी में सारा आ गई है। अब बस दुआ कीजिए कि मैं अपनी मंजिल पालूं। और हवेली के बाहरी आहनी गेट से बाहर निकली तो ठंडी हवा के झोंके ने उसका इस्तकबाल किया। सड़क पर भूखा आलम था और आसमान पर बादल छाए हुए थे। उसे याद आया कि कैसे 5 साल पहले उसी दहलीज पर दुल्हन बनकर उतरी थी और आज इसी दहलीज से एक मुजरिम की तरह निकाली जा रही थी। उसने अपने पेट पर हाथ रखा और अपने होने वाले बच्चे से मुखातिब हुई कि मेरे बच्चे, घबराना नहीं, तुम्हारी माँ तुम्हारे लिए एक नई दुनिया बनाएगी जहाँ कोई नहीं, कोई तुम्हें हकारत से नहीं देखेगा। वो पैदल ही अपनी माँ के पुराने घर की तरफ चल पड़ी जो हवेली से चंद मील दूर एक तंग गली में वाक़या था। उसके पाँव में दुख रहे थे मगर दिल का जख्म इतना गहरा था कि उसे जिस्मानी तकलीफ का एहसास ही नहीं हो रहा था। जब पक्की सड़क पर आकर उसने रिक्शा लिया और अपने घर की तरफ रवाना हुई, अपनी माँ के घर पहुंची तो ताले पर जंग लगा था।
3 سال بیت چکے تھے اس کی ماں کو مرے ہوئے۔ باپ کی شفقت سے تو وہ بچپن میں ہی محروم ہو گئی تھی۔ ماں کی وفات کے بعد اس کی ساس نے اسے یہاں آنے سے منع کیا تھا، اور زندگی نے کبھی یہ درست ہی نہ دی کہ اس مکان کا رخ کرے۔ زندگی کا ہر سکھ اسے فرحات شاہ کے گھر میں میسر تھا۔ اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ محبت کے دعوے کرنے والا اس کا بے وفا شوہر کبھی اس طرح اس کو رسوا کر دے گا۔ مگر آج قسمت نے بہت بڑی چوٹ پہنچائی تھی۔ تبھی اس نے پاس سے ایک پتھر اٹھایا اور اس زنگ آلود تالے کو توڑ دیا۔ اندر داخل ہوئی تو مٹی اور خاموشی کا راج تھا۔ اس نے ایک پرانی کرسی پر بیٹھ کر لمبا سانس لیا اور سوچا کہ آج سے اس کی زندگی کا آغاز ہوگا۔ وہ اب کسی کے محتاج نہیں۔ اس نے کمرے کی کھڑکی کھولی تو باہر ہلکی ہلکی بوندیں گرنے لگی تھی، جیسے قدرت بھی اس کے غم میں شریک ہو۔ افرا نے ارادہ کر لیا تھا کہ وہ کبھی فرحات شاہ کا نام بھی نہیں لے گی۔ وہ اپنے ایک بچے کو خود پالے گی اور اسے ایک ایسا انسان بنائے گی جو عورت کی عزت کرنا جانتا ہو۔ اور اس نے کمرے کے کونے میں پڑی اپنی ماں کی پرانی جائے نماز نکالی اور سجدے میں گر کر پوٹ پوٹ کر رو دی۔ اس کا ضبط ٹوٹ گیا تھا، مگر اس کی ہمت نہیں ٹوٹی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ فرحات شاہ کو جب حقیقت کا پتہ چلے گا تو بہت دیر ہو چکی ہوگی، اور اس وقت افرا اس کی پہنچ سے بہت دور نکل چکی ہوگی۔ اس نے رات کا باقی حصہ اسی جائے نماز پر گزار دیا، اور صبح کی پہلی کرن کے ساتھ ہی اس نے اپنے نئے سفر کا آغاز کرنے کا تہیہ کر لیا۔ اسے اب کسی کے سہارے کی ضرورت نہیں تھی، کیونکہ اس کے اندر ایک نئی زندگی پرورش پا رہی تھی جو اس کی ہمت اور جینے کی واحد وجہ بننے والی تھی۔ وہ بار بار اس کلام پاک کو دیکھتی اور پھر اسے اپنے سینے سے لگا لیتی، جیسے وہی واحد چیز اس کی کائنات کا نقشہ بن چکی ہو، جس میں اب فرحات شاہ کے لیے کوئی جگہ باقی نہیں بچی تھی۔ دوسری طرف رات کی سیاہی بھی مکمل طور پر چھٹی بھی نہیں تھی کہ حویلی کے لاؤنج میں بیگم بلقیس کی سسکیوں نے فرحات شاہ کی آنکھ کھول دی۔ وہ سارا کے پہلو سے اٹھ کر بے چینی سے نیچے اترا تو دیکھا کہ لاؤنج میں ابھی تک وہی سوکھوار خاموشی ڈیری ڈالے ہوئے تھی۔ ملازم بابا خیرو کونے میں کھڑے اپنی نم آنکھیں پوچھ رہے تھے۔ فرحات نے غصے اور جنجلاہٹ میں کہا، امی جان، کیا آپ سارا وقت یہی ماتم کریں گی؟ وہ چلی گئی ہے تو اس کی مرضی تھی، میں نے اسے دھکا دے کر تو نہیں نکالا نا۔ بیگم بلقیس نے تڑپ کر اپنے بیٹے کی طرف دیکھا اور لرزتی آواز میں بولی، فرحات، وہ تم سے محبت کرتی تھی، وہ تمہاری بے وفائی سہ گئی، مگر تم نے اسے بھانس کہہ کر اس کے وجود میں جو وار کیا ہے اس کا کوئی مرہم نہیں۔ اللہ سے ڈرو میرے بچے، تم نے ایک بے گناہ کا دل دکھایا۔ فرحات نے سنی انسنی کرتے صوفے کی طرف قدم بڑھایا، جہاں افرا کا دوپٹہ اب بھی گرا ہوا تھا۔ اسے جیسے ہی پیر آگے بڑھا، اس کی جوتے تلے کوئی کاغذ چٹ رہا ہے۔ فرحات نے اکتا کر نیچے دیکھا اور وہ مڑا چڑا کاغذ اٹھا لیا۔ اسے شاید سوچا کہ افرا نے کوئی الوداعی رکا چھوڑا ہوگا، مگر جیسے اس نے الٹرا ساؤنڈ رپورٹ پر نظر ڈالی، اس کے ماتھے پر پسینہ آ گیا۔ اس کی آنکھیں رپورٹ پر لکھی تاریخ اور ڈاکٹر کی ریمارکس پر جم گئی، جہاں واضح طور پر لکھا ہوا تھا کہ افرا شاہ 8 ہفتوں کے حمل سے ہے۔ فرحات کے ہاتھ لرزنے لگے، اس کا سانس حلق میں اٹک گیا۔ اسے محسوس ہوا جیسے کسی نے اس کے سینے میں گرم تپتا ہوا لوہا اتار دیا۔ وہ وہیں صوفے پر گر گیا۔ اس کی زبان سے نکلا، یہ کیا ہے امی؟ دیکھیں یہ کیا لکھا ہے۔ بیگم بلقیس نے جھپٹ کر وہ کاغذ اس کے ہاتھ سے لیا، اور جب انہوں نے رپورٹ پڑھی تو ان کے حلق سے چیخ نکل گئی اور وہ دہاڑے مار مار کر رونے لگی۔ ہائے میری بچی، وہ تو مجھے خوشخبری سنانے والی تھی، وہ تو 5 سال کی مرادیں پوری ہونے کا جشن منانے والی تھی، اور تم نے اسے سوکن کی نوید سنا دی۔ فرحت، تم تو برباد ہو گئے میرے بچے، تم نے اپنے ہی وارث کو دھتکار دیا۔ فرحات شاہ کا دماغ سن ہو چکا تھا۔ اسے رات کے وہ الفاظ یاد آنے لگے جب افرا نے طرف کر کہا تھا کہ فرحات دیکھیں اس رپورٹ میں کیا لکھا ہے، اور اس نے بے حسی میں اسے جھٹک دیا تھا۔ سارا جو ابھی ابھی سیڑھیوں سے اتری تھی، اس نے یہ منظر دیکھا تو گھبرا کر بولی، فرحات کیا ہوا، آپ ایسے کیوں بیٹھے ہیں، اور یہ بلقیس بیگم کیوں رو رہی ہے؟ فرحات نے سرخ آنکھوں سے سارا کی طرف دیکھا اور غصے سے چلایا، خاموش ہو جاؤ سارا، تمہاری وجہ سے میں نے اپنی زندگی کی سب سے بڑی خوشی کھو دی ہے۔ افرا حاملہ تھی، وہ ماں بننے والی تھی، اور میں نے اسے گھر سے نکال دیا۔ سارا کے چہرے کا رنگ اڑ گیا، وہ اکھلاتے ہوئے بولی، لیکن فرحات، آپ نے تو کہا تھا وہ بانجھ ہے۔
शायद ये रिपोर्ट झूठी हो। फरहाद ने दहाड़ कर कहा, बस करो, अपनी जुबान बंद रखो। वो झूठी नहीं थी, मैं अंधा था। फरहाद ने तड़प कर अपनी गाड़ी की चाबी उठाई, दीवाना वार बाहर की तरफ भागा। बाबा खैरू ने पुकारा, शाहजी, वो अपने पुराने घर गई होंगी। फरहाद ने गाड़ी स्टार्ट की और तेजी से इफ्रा के मेके की तरफ रवाना हुआ। उसका दिल चाह रहा था कि वहां उड़कर पहुंचे और इफ्रा के कदमों में गिर जाए और माफी मांगे। वो रास्ते पर खुद को कोसता रहा कि उसने सब्र क्यों नहीं किया। उसे 5 साल इंतजार किया था, तो चंद दिन और क्यों न ठहर गया। जब इफ्रा के खस्ता हाल घर के सामने पहुंचा तो गेट बंद था। उसे जोर जोर से दस्तक दी और पुकारा, इफ्रा, इफ्रा, दरवाजा खोलो। मैं जानता हूँ तुम अंदर हो, मुझे माफ कर दो। मुझे बहुत बड़ी गलती हो गई। मैंने वो रिपोर्ट देख ली। इफ्रा, प्लीज एक बार बाहर आओ। काफी देर बाद अंदर से इफ्रा की ठंडी और स्पार्ट आवाज आई, फरहाद शाह, अब यहाँ क्या लेने आए हैं आप? आपको तो वारिस चाहिए था ना, तो जाइए अपनी नई बीवी के पास, वो आपको वारिस देगी। मेरे और मेरी बच्चे के पास अब आपका कोई काम नहीं। फरहाद ने रोते हुए कहा, इफ्रा, खुदा का वास्ता, ऐसा मत कहो। वो बच्चा मेरा भी है, वो शाहजी का वारिस है। वो इसे हवेली ले जाने आया हूं मैं। इफ्रा ने अंदर से एक तलक कहका लगाया और बोली, वारिस? आपको सिर्फ वारिस की फिक्र है फरहाद? उस औरत की नहीं जिसने 5 साल आपकी बदतमीजियां और आपके सर्कल के लोगों के ताने सुने। जिस दिन आपने सारा का हाथ थामकर मुझे घर से निकाला, उसी दिन आपने अपने वारिस का हक भी खो दिया। अब ये बच्चा सिर्फ मेरा है, उसका बाप मर चुका है। फरहाद ने दरवाजे पर सर मारते हुए कहा, इफ्रा, मैं सब ठीक कर दूंगा। मैं सारा को छोड़ दूंगा, तुम बस एक बार मेरी बात सुन लो। इफ्रा ने दो टूक लहजे में जवाब दिया, फरहाद शाह, एक औरत को तलाक देकर दूसरी को घर लाना और फिर दूसरी को निकालकर पहली को मनाना, क्या आपकी हवेली का खेल होगा, मेरी जिंदगी का नहीं। मैं अब कभी उस हवेली में कदम नहीं रखूंगी जहां मेरी ममता का सौदा किया गया था। अब आप यहां से चले जाइए, वरना मैं मोहल्ले वाले को इकट्ठा कर लूंगी। फरहाद वहीं दहलीज पर बैठ गया। उसे पहली बार एहसास हुआ कि मर्द की अना जब औरत की खुददारी से टकराती है तो जीत हमेशा खुददारी की होती है। वो वहां घंटों बैठा रहा, अंदर से कोई जवाब ना आया। इफ्रा ने खामोशी की वो दीवार खड़ी कर दी थी जिसे फरहाद की नदामत के आंसू भी नहीं गिरा सकते थे। वो खाली हाथ बोझल कदमों से वापस गाड़ी की तरफ बढ़ा तो उसे लगा वो हवेली का मालिक नहीं बल्कि दुनिया का सबसे कलाश इंसान है, जिसने अपने हाथों से अपनी जन्नत उजाड़ दी, जिसने मुड़कर एक आखिरी बार उस टूटे हुए दरवाजे को देखा, उस जहां उसकी जिंदगी की सारी खुशियां मुक्की थी और वो खुद बाहर की अंधेरी सड़क पर तन्हा खड़ा था। अब पछतावे की तपिश उसे ताहियात जलाने वाली थी। तिथे इफ्रा ने उसे माफ करने से साफ इनकार कर दिया था और ये उसकी सजा का सिर्फ आगाज था। हवेली की फिजा पहले जैसी नहीं रही थी, जहाँ कभी फिर इफ्रा की मोहब्बत की खुशबू महकती थी। वहां अब सारा की साजिशों और तलक कलामी का धुआं पड़ चुका था। फरहाद जब शिकस्त खोरदा कदमों के साथ इफ्रा के दरवाजे से खाली हाथ लौटा तो सारा लाउंज में सोफे पर नीम दराज नाखून पॉलिश लगा रही थी। उसने फरहाद को बदहवास देखा तो एक जहरीली मुस्कुराहट के साथ बोली, क्यों फरहाद शाह, मिल गया सुकून? देख ली अपनी इस वफाशवार बीवी की औकात, जिसने आपको सरे बाजार सलील करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। फरहाद ने गुस्से से उसे देखा और दहाड़ कर बोला, सारा, अपनी जुबान को लगाम दो। वो हामला है, वो मेरे बच्चे की माँ बनने वाली है और मैं इसे इस हाल में उस खस्ता हाल घर में नहीं छोड़ सकता। सारा ने इत्मीनान से उठकर फरहाद के करीब आकर उसके शाने पर हाथ रखा और बड़े मक्काराना लहजे में कहा, फरहाद, अब इतने भोले कैसे हो सकते हैं? 5 साल तक वो औरत भांज रही और जैसे ही मैं इस घर में आई उसे अचानक हमल ठहर गया। आपको ये सब सोची समझी प्लानिंग नहीं लगती क्या? उसे वो रिपोर्ट जानबूझकर लाउंज में गिराई ताकि आप जज्बाती होकर से वापस लें और वो यहाँ मलका बनकर मुझ पर हुक्म चलाए। ये सब एक ढोंग है फरहाद, वो आपको ब्लैकमेल कर रही है। बेगम बल्कीस जो किचन में से निकल रही थी ये सुनकर तरफ उठी और बोली, सारा बीबी, खुदा का खौफ करो। वो बच्ची नेक सीरत है, उसने कभी झूठ का सहारा नहीं लिया। तो अपनी जगह बनाने के लिए एक मासूम पर बहुतार मत लगाओ। सारा ने तीखी नजरों से बेगम बल्कीस को देखा और ऊंची आवाज में बोली, अम्मी जान, आप तो बस अपनी उस चहेती बहू के गुन गाती रहेंगी। उसे पता था कि फरहाद शाह को औलाद की कितनी तड़प है, इसीलिए किसी डॉक्टर से मिलकर ये जहली कागज बनवा लिया।
ورنہ 5 سال تک دعائیں اثر نہیں کر رہی تھی اور آج اچانک معجزہ ہو گیا۔ فرحات جو پہلے ذہنی دباؤ کا شکار تھا سارا کی باتوں میں آنے لگا۔ اس نے الجھن میں کہا، سارا کیا واقعی ایسا ہو سکتا ہے؟ کیا افرا میرے ساتھ ایسا کھیل کھیل سکتی ہے؟ سارا نے موقع پا کر اس کا ہاتھ تھاما اور بولی، فرحات آج کل کے زمانے میں کچھ بھی ناممکن نہیں ہے۔ اگر وہ سچی ہوتی تو آپ کے سامنے آ کر بات کرتی، چھپ کر اس طرح تماشا نہ لگاتی۔ وہ چاہتی ہے کہ آپ اس کے پیچھے پیچھے گھومیں، اپنی انا قربان کرے، پھر وہ یہاں آ کر مجھے اس گھر سے نکال باہر کرے۔ فرحات کے دماغ میں شک کا بیج بونے کے بعد سارا نے حویلی کے نظام پر قبضہ جمانا شروع کر دیا۔ اسے ملازموں کو بلا کر صاف کہہ دیا کہ آج سے کچن اور اسٹور کی چابیاں میرے پاس ہوں گی، بیگم بلکہ سب صرف آرام کریں گی۔ بابا خیروں نے جب اعتراض کرنا چاہا تو سارا نے اسے جھڑک دیا اور کہا کہ تم ایک معمولی نوکر ہو، اپنی حد میں رہو، ورنہ شاہ جی سے کہہ کر ابھی تمہارا حساب کروا دوں گی۔ فرحات اپنے کمرے میں اکیلا بیٹھا کبھی افرا کے ساتھ گزارے لمحات یاد کرتا اور کبھی سارا کے زہریلے جملے اس کے کانوں میں گونجتے۔ اسے یاد آتا کہ افرا کی آنکھیں کتنی شفاف تھی، کیا وہ واقعی جھوٹ بول سکتی تھی؟ مگر پھر اسے خیال آتا کہ سارا ٹھیک ہی تو کہہ رہی تھی، 5 سال تک کچھ نہیں ہوا تو اب کیسے ممکن ہے؟ سارا کمرے میں داخل ہوئے فرحات کے پاس بیٹھ کر پیار بھرے انداز میں بولی، فرحات چھوڑے ان باتوں کو، آپ کیوں پریشان ہوتے ہیں؟ میں کل ہی شہر کے بہترین ڈاکٹر کے پاس چلتی ہوں، ہم اپنا چیک اپ کروائیں گے اور آپ دیکھیں گے کہ بہت جلد آپ کی گود ہری ہو۔ ہمیں کسی کے جھوٹے سہاروں کی ضرورت نہیں ہے۔ فرحات نے سرد آہ بھری اور کہا، سارا مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ سچ کیا ہے اور جھوٹ کیا ہے۔ میرا دل کہتا ہے کہ افرا غلط نہیں تھی، مگر میرا دماغ تمہاری باتوں کو رد نہیں کر پا رہا۔ سارا نے اس کے ماتھے پر ہاتھ پھیرا اور بولی، وقت سب ثابت کر دے گا، اب بس اس عورت کو بول جائے جو آپ کی عزت کی خاطر گھر چھوڑ کر گئی، بلکہ اپنی انا کی خاطر گئی ہے۔ حویلی میں روزانہ یہی سیاست چلتی تھی۔ سارا نے بیگم بلقیس کو ان کے کمرے تک محدود کر دیا تھا اور فرحات کو مسلسل افرا کے خلاف اکساتے رہتے۔ کبھی وہ کہتی کہ افرا نے کسی نئے وکیل سے رابطہ کیا تاکہ آپ کی جائیداد پر دعویٰ کر سکے، اور کبھی کہتی کہ وہ محلے میں آپ کی برائیاں کر رہی ہے۔ فرحات شاہ جو ایک معصوم مضبوط اعصاب کا مالک تھا، آہستہ آہستہ سارا کی زلفوں اور اس کی باتوں کا اسیر ہوتا جا رہا تھا، مگر اس کے دل کے کسی کونے میں اب افرا کی وہ لرزتی آواز اور وہ بکھری ہوئی رپورٹ ایک کانسٹی کی طرح چھپتی تھی، اور شک اور محبت کی اس جنگ میں وہ بری طرح سے پھنس چکا تھا، جبکہ سارا حویلی کی دیواروں کو اپنی سازشوں سے مزید اونچا کر رہی تھی تاکہ افرا کی واپسی کا کوئی بھی راستہ باقی نہ رہے۔ بیگم بلقیس راتوں کو رو کر اللہ سے دعا کرتی کہ یا اللہ میرے بیٹے کی آنکھوں سے پٹی ہٹا دے اور اس معصوم بچی کو اس کا حق دلا دے، مگر حویلی میں اب صرف سارا کا حکم چلتا اور فرحات شاہ ایک کٹپتلی کی طرح اس کے اشاروں پر ناچنے لگا تھا۔ اسے لگ رہا تھا کہ انہیں زندگی کی شروعات کر رہا ہے، مگر حقیقت میں وہ اپنی تباہی کے گھڑے میں گر رہا تھا، جہاں سے واپسی اب ناممکن نظر آ رہی تھی۔ سارا نے حویلی کے پرانے ملازموں کو ایک ایک کر کے نکالنا شروع کر دیا تھا تاکہ افرا کا کوئی بھی خیر خواہ وہاں باقی نہ رہے اور افرا کو مکمل طور پر اپنی مٹھی میں کر لیا جائے۔ یہ سیاست اتنی گہری تھی کہ فرحات کو احساس ہی نہیں ہوا کہ وہ اپنی نسل اور اپنی اصل خوشی کو شک کی بین چڑھا رہا ہے۔ افرا کے لیے وہ کچی بستی کا چھوٹا سا خستہ حال مکان کسی قلعے سے کم نہیں تھا، جہاں اس نے اپنی خودداری کی بنیاد رکھی تھی۔ صبح کی سورج کی پہلی کرن جب ٹوٹتی ہوئی کھڑکی سے اندر آتی تو اپنی سوجی ہوئی آنکھوں کے ساتھ اٹھتی اور اللہ کا شکر ادا کرتی کہ اس کی غیرت ابھی سلامت ہے۔ اس نے محلے کی عورتوں کے کپڑے سینے کا کام شروع کر دیا۔ ایک دن محلے کی ایک عورت مائی نصیبہ نے اس کے پاس آ کر شفقت سے پوچھا، افرا بیٹی تم اتنی نازک ہو، شاہوں کی حویلی کی بہو ہو کر یہ سلائی کڑھائی کا کام کیوں کر رہی ہو؟ کیا فرحات شاہ نے تمہیں خرچہ بھی نہیں دیا؟ افرا نے مشین کا پہیہ روک کر مائی نصیبہ کو دیکھا اور دھیمے لہجے میں بولی، مائی جس مرد نے اپنی بیوی کی حرمت کا سودا کر لیا ہو، اس کے ٹکڑوں سے پلنے سے بہتر ہے کہ میں بھوکی مر جاؤں۔ یہ میرے ہاتھ کی کمائی میرے بچے کے لیے حلال کی روزی بنے گی، مجھے شاہ جی کے کسی احسان کی ضرورت نہیں ہے۔ دوسری طرف فرحات شاہ کا حال برا تھا۔ سارا کی سازشوں سے مطمئن تو کر دیتی تھی، مگر اس کا ضمیر اسے کچوکے لگاتا تھا۔ وہ اکثر شام کے سائے گہرے ہوتے ہی اپنی مہنگی گاڑی دھلا کر
اور دور کھڑی پیدل اس تنگ گلی لگاتار چھپ کر افرا کو دیکھتا۔ ایک شام اس نے دیکھا کہ افرا باری بالٹیاں بھر کر نلکے سے لا رہی ہے۔ اس کا سانس پھول رہا ہے۔ اس سے رہا نہ گیا، وہ دوڑتا ہوا گلی میں داخل ہوا اور افرا کے ہاتھ سے بالٹی چھیننے کی کوشش کرتے ہوئے بولا، افرا یہ کیا کر رہے ہو؟ تم اس حالت میں اتنا بوجھ کیوں اٹھاتی ہو؟ چلو میرے ساتھ ہوئے، میں سب کچھ ٹھیک کر دوں گا۔ تم کیوں اپنی جان کی دشمن بنی ہوئی ہو؟ افرا نے جھٹکے سے بالٹی پیچھے کی۔ اس کی آنکھوں میں حقارت کی شعلے لہرا گئی۔ اس نے بلند آواز میں کہا، شاہ جی پیچھے ہٹ جائیے، آپ کا یہ دکھاوا مجھ پر اثر نہیں کرے گا۔ جس دن آپ نے سارا کا ہاتھ پکڑ کر مجھے ٹھوکر ماری تھی نا، اسی دن میرے لیے آپ اجنبی ہو گئے تھے۔ فرحات نے تڑپ کر کہا، افرا میں مانتا ہوں مجھ سے غلطی ہوئی، شک نے میری عقل پر پردہ ڈال دیا، مگر یہ بچہ تو میرا ہے نا، اس کے لیے تو واپس آ جاؤ۔ افرا نے تلخ لہجے میں جواب دیا، یہ بچہ صرف میرا ہے فرحات شاہ، آپ نے تو اسے جھوٹی رپورٹ قرار دے کر اپنی انا کی تسکین کر لی تھی، اب کس منہ سے سپنا کہہ رہے؟ یاد رکھیے اس کے نصیب میں آپ کا نام نہیں ہے، یہ میری محنت کی کمائی سے پلے گا، اور اسے کبھی پتہ بھی نہیں چلے گا اس کا باپ اتنا کمزور تھا کہ کسی دوسری عورت کی باتوں میں آ کر اپنی حاملہ بیوی کو نکال دیا۔ فرحات وہیں گلی میں کھڑا رہ گیا اور افرا نے دروازہ اس کے منہ پر بند کر دیا۔ اسے محسوس کیا کہ افرا کے گرد اب خودداری کی ایک ایسی بلند دیوار ہے جسے وہ اپنی دولت اور جاہ و جلال سے بھی نہیں گرا سکتا۔ محلے کی دکان پر جب سگریٹ لینے رکا تو دکاندار نے وہ پہچان لیا اور تنزیہ انداز میں بولا، شاہ جی آپ کی بیگم تو بڑی ہمت والی ہے، کل وہ بخار میں تپ رہی تھی مگر اس نے کسی کا احسان نہیں لیا اور ساری رات جاگ کر لوگوں کے جوڑے سیتی رہی ہے تاکہ اپنے بچے کے لیے دوا خرید سکے۔ فرحات کا دل خون کے آنسو رونے لگا۔ وہ واپس حویلی پہنچا تو سارا نے ماتھے پر بل ڈال کر پوچھا، کہاں گئے تھے آپ؟ پھر اسی عورت کے پاس؟ فرحات نے غصے سے چھڑک دیا اور کہا، سارا بس کر دو، وہ عورت اس تپتی دھوپ میں اپنی عزت بچا رہی ہے اور تم یہاں بیٹھ کر زہر اگل رہی ہو۔ مجھے اب تمہاری کوئی بات نہیں سنی۔ سارا نے ہنستے ہوئے کہا، ارے فرحات وہ تو صرف ناٹک کر رہی ہے تاکہ آپ کو تڑپا سکے، دیکھیں جب پیسے ختم ہوں گے تو وہ خود ہی بھاگتی ہوئے آئے گی۔ مگر فرحات جانتا تھا کہ افرا ان عورتوں میں سے نہیں ہے۔ اس نے افرا کی جدوجہد کو اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا۔ اسے دیکھا تھا کہ کیسے وہ پھٹے ہوئے دوپٹے میں بھی ملکہ لگ رہی تھی، جبکہ سارا ریشمی لباس پہن کر بھی اسے بدصورت نظر آ رہی تھی۔ افرا نے اپنے چھوٹے بچوں کو ٹیوشن پڑھانا بھی شروع کر دیا تھا۔ وہ رات بھر جاگتی اور صبح ہوتے کام میں جٹ جاتی۔ اس کی ہمت دیکھ کر بستی کے لوگ اس کی مثالیں دینے لگے تھے۔ فرحات نے کئی بار کوشش کی کہ کسی کے ذریعے اسے پیسے پہنچائے، مگر افرا نے ہر بار وہ رقم واپس بھجوا دی، یہ کہہ کر کہ شاہ سے کہو کہ اپنی خیرات اپنی نئی دلہن پر لٹائے، میری غیرت ابھی مری نہیں ہے۔ فرحات شاہ کو اب احساس ہو رہا تھا کہ اس نے صرف ایک بیوی نہیں کھوئی بلکہ اس نے اپنا سکون، اپنا غرور، اپنا وہ حق بھی کھو دیا جو ایک باپ کا ہوتا ہے۔ وہ ہر روز اس گلی کے چکر کاٹتا، مگر افرا نے کبھی اسے کھڑکی سے جان کر بھی نہیں دیکھا تھا۔ اس کی خودداری فرحات کے پچھتاوے سے کہیں زیادہ بڑی تھی اور یہی طرف فرحات کی زندگی کا مقدر بن چکی تھی۔ وہ حویلی کی پرسکون کمروں میں بے چین رہتا جب کہ افرا اس چھوٹے سے تپتے ہوئے مکان میں اپنے آنے والے کل کے لیے ایک مضبوط ڈھال بن کر کھڑی تھی۔ اسے کسی شاہجی کی ضرورت نہیں تھی، وہ خود اپنی قسمت لکھنے والی تھی، اور اس کے بولنے کا انداز اب اتنا کاٹدار ہو چکا تھا کہ فرحات کی ہمت ہی نہیں بڑھتی تھی کہ اس کے سامنے جا کر نظریں ملا سکے۔ اسے لگ رہا تھا کہ اس نے افرا کو نہیں نکالا بلکہ افرا نے اپنی زندگی سے اسے خارج کر کے اسے جیتے جی مار دیا ہے۔ یہ جدوجہد اب صرف جینے کی نہیں بلکہ فرحات شاہ کو اس کی اوقات دکھانے کی تھی کہ عورت محبت میں موم ہو سکتی ہے تو نفرت اور خودداری میں پتھر بھی بن سکتی ہے۔ 9 ماہ کا طویل اور گھٹن سفر طے کرنے کے بعد وہ رات افرا پر بہت باری تھی جب درد کی شدت نے اسے بے حال کر دیا تھا۔ محلے کی 2 عورتیں اسے قریبی سرکاری اسپتال لے گئی۔ 4 سفید دیواروں اور فینال کی بو کے درمیان افرا زندگی اور موت کی جنگ لڑ رہی تھی۔ دوسری طرف حویلی میں فرحات شاہ کو جب بابا خیروں نے ہفتے اطلاع دی کہ شادی افرا بیٹی اسپتال میں ہے تو فرحات کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ وہ سارا کی پکار کو انسنا کر کے
नंगे पाँव ही गाड़ी की तरफ भागा और अस्पताल के कॉरिडोर में जब वो पहुंचा तो दूर से ही उसे इफ्रा की चीखें सुनाई दी थी। उसका दिल कट कर रह गया। वो वहीं जमीन पर दीवार से लगकर बैठ गया। उसके आंसू रुकने का नाम ही नहीं ले रहे थे। थोड़ी देर बाद एक नर्स बाहर निकली और मुस्कुरा कर बोली, मुबारक हो, इफ्रा बीबी के यहाँ बेटा हुआ है। फरहाद के चेहरे पर एक लम्हे के लिए ऐसी खुशी आई जो उसने जिंदगी में कभी महसूस नहीं की थी। लपक कर नर्स के पास गया और लड़ती आवाज में बोला, मैं उसका बाप हूँ, क्या मैं उसे देख सकता हूँ? नर्स ने उसे अजीब नजरों से देखा और कहा, इफ्रा बीबी ने सख्ती से मना किया है कि उनके खानदान के किसी मर्द को अंदर ना आने दिया जाए, मगर आपकी हालत देखकर मैं अभी उसे नर्सरी की खिड़की के पास लाती हूँ। फरहाद ने शीशे के पीछे से उस नन्ही सी जान को देखा जिसके नैन नक्श बिल्कुल फरहाद जैसे थे। उसका दिल चाहा कि वो शीशा तोड़कर अपने बेटे को सीने से लगा ले और कहे कि देखो तुम्हारा बाप आ गया है। मगर वो बच्चा जो शाह जी की हवेली का वारिस कहलाता था, वो इस वक्त एक गरीब अस्पताल के नीले कपड़ों में लिपटा हुआ था। फरहाद वहीं पर बैठा था। इफ्रा, मुझे माफ कर दो, देखो हमारा बेटा आ गया, अब तो मान जाओ इफ्रा। इफ्रा ने जब होश में आने पर नर्स से सुना कि फरहाद बाहर खड़ा रो रहा है तो उसने सर तज में कहा, नर्स आप बाहर जाइए और उस शख्स से कहिए कि उसका वारिस शाहजी की हवेली में सारा के बदन से जन्म लेगा। ये मेरा बच्चा है और इसका नाम शाह नहीं बल्कि सिर्फ अरहम इफ्रा होगा। फरहाद ने जब ये सुना तो वो दीवाना वार कमरे में दाखिल होने लगा, मगर मुलाजमों और सिक्योरिटी ने उसे रोक लिया। वो चिल्लाया, इफ्रा तुम क्या कर रही हो? मेरा खून है, उसकी रगों में शाहों का लहू धो रहा है, तुम उसे मेरा नाम देने से कैसे रोक सकती हो? इफ्रा ने नकाहत के बावजूद अपनी आवाज में पूरी कुव्वत पैदा की और कहा, शाहजी, लहू से रिश्ता तब बनता है जब मान सलामत हो। आपने दूसरी दिन इस लहू को नापाक और झूठा कह दिया था जब ये मेरे वजूद का हिस्सा बन रहा था। अब ये सिर्फ मेरा अरहम है और मैं इसे अपने नाम से पहचाने जाने वाली दुनिया बनाऊंगी। आपकी हवेली की ऊंची दीवारें उसकी माँ की तौहीन का बोझ नहीं उठा सकती। फरहाद ने तड़प कर बेगम बल्किस को बुलाया जो वहीं एक कोने में सजदे में गिरी थी। उन्होंने उठकर अपने बेटे को देखा और कहा, फरहाद देर हो चुकी है, जो बीज तुमने बोया था आज वही फसल काट रहा है। इस बच्ची ने तनहा जो दुख सहे उनका हिसाब तुम नहीं दे सकते। सारा जब अस्पताल पहुंच चुकी थी उसने ये हंगामा देखा तो उनसे कहा, फरहाद चले यहाँ से। इससे तो पहले ही फैसला कर लिया कि इसे आपकी जरूरत नहीं है, क्यों अपनी इज्जत आप नीलाम कर रहे हैं? फरहाद ने सारा को झटक कर कहा, खामोश हो जाओ सारा, तुम्हारी जुबान ने मुझे बर्बाद कर दिया है। मेरा बेटा मेरे सामने है और मैं इसे छू तक नहीं सकता। इफरा ने नर्स को इशारा किया कि वो फरहाद को वहां से निकाल दे और जब फरहाद को जबरदस्ती कॉरिडोर से बाहर ले जाया जा रहा था तो उसकी चीखें अस्पताल की दीवारों से टकरा रही थी और वो बार बार कह रहा था, इफ्रा वो मेरा बेटा है, इसे शाह का नाम दो, उसे अरहम शाह कहो। मगर इफ्रा ने अपने बेटे के कान में अजान दिलवाने के बाद उसे सीने से लगाया और धीरे से कहा, मेरे बेटे तुम शाह नहीं बनोगे, तुम इंसान बनोगे, क्योंकि शाहों के दिल पत्थर के होते हैं। फरहाद शाह उस रात अपनी गाड़ी में बैठा अस्पताल के बाहर सिसकियां लेता रहा। उसे महसूस हो रहा था कि कुदरत ने उसे वो खुशी तो दी है जो उसने मांगी थी, मगर उसे उस खुशी का हकदार नहीं ठहराया। वो बाप बनकर भी यतीम हो गया था और उसकी हवेली का वारिस अब एक छोटे से किराए के कमरे में इफ्रा की गोद में पलने वाला था, जहां फरहाद शाह का नाम लेना भी जुर्म था। उसे महसूस किया कि इफ्रा की खुददारी ने उसे कितना बोना कर दिया है। वो दौलतमंद होकर भी भिखारी बन गया था और इफ्रा मुफलिस होकर भी कायनात की अमीर तरीन औरत बन गई थी, क्योंकि उसके पास वो सच्चाई थी जो फरहाद ने खो दी थी। और हर गुजरता दिन फरहाद के लिए एक अजाब बनने वाला था, क्योंकि वो जानता था कि उसका बेटा उसी शहर की हवाओं में सांस लेगा, मगर वो इसे कभी अपना कहकर पुकार नहीं सकेगा। इफरा ने अस्पताल से छुट्टी मिलते ही बटे को अपनी चादर में छुपाया और फरहाद की नजरों से बचकर एक टैक्सी में बैठकर निकल गई। फरहाद पीछे भागा मगर वो दूर उड़ाती टैक्सी की पान से दूर जा चुकी थी, जैसे इफरा उसकी जिंदगी से हमेशा के लिए निकल गई थी। अब हवेली में सिर्फ खात्म होना था। उसके दिल में वो तड़प जो कभी खत्म नहीं होने वाली थी, क्योंकि वारिस तो आ गया था मगर बाप का मन खत्म हो चुका था। अरहम इफ्रा की परवरिश अब उस आग में होनी थी जो फरहाद शाह के गुरूर को जलाकर राख कर देने वाली थी, और यही फरहाद की वो सजा थी जिसका उसे कभी गुमान भी नहीं था।
اس نے آسمان کی طرف دیکھ کر صرف اتنا کہا، یا اللہ مجھے اتنی ہمت دے کہ میں اپنے بیٹے کی نظروں میں کبھی گروں نہ، مگر وہ گر چکا تھا بہت نیچے۔ وقت کی دھول نے حویلی کے در و دیوار پر مایوسی کی ایک نئی تہ بچھا دی تھی۔ وہ 3 سال کا طویل عرصہ گزرنے کے باوجود سارا کی گود میں ابھی تک ادنا کی ریشوں کی طرح خالی تھی۔ حویلی کے کمروں میں بچوں کی کلکاریاں نہیں بلکہ سارا کی چیخو پکار اور برتنوں کے ٹوٹنے کی آوازیں گونجتی تھی۔ ایک دوپہر جب فرحات شاہ لاؤنج میں داخل ہوا، اخبار پڑھنے کی ناکام کوشش کر رہا تھا تو سارا ہاتھ میں میڈیکل رپورٹس تھامے سیڑھیاں سے اتری۔ اس کا چہرہ غصے سے تمتما رہا تھا۔ اس نے وہ رپورٹس فرحات کے سامنے میز پر پٹک دی اور چلائی، یہ سب تمہاری وجہ سے ہو رہا ہے فرحات شاہ، تم نے مجھے منحوس کہا، تم نے مجھ پر دباؤ ڈالا، اور اب دیکھو ڈاکٹر کیا کہہ رہے ہیں کہ میں کبھی ماں نہیں بن سکتی۔ فرحات نے چونک کر رپورٹس کی طرف دیکھا اور لرزتے ہاتھوں سے انہیں پڑھنے لگا۔ اس کی آنکھیں ان جملوں پر جم گئی جو اس کی دوسری امید کا گلا گھونٹ رہے تھے۔ اس نے تھکے ہوئے لہجے میں کہا، سارا میں نے تمہیں کبھی منحوس نہیں کہا، میں نے تو بس ایک خواہش کی تھی کہ تم نے تو اس خواہش کے لیے افرا جیسی نیک عورت کو اس گھر سے نکالا۔ سارا نے ایک زہریلا کہکا لگا اور بولی، اوہ تو اب وہی افرا یاد آنے لگی ہے، وہ عورت جس کے بیٹا گلیوں میں پل رہا اور تم یہاں تڑپ رہے ہو۔ فرحت نے غصے سے میز پر ہاتھ مارا اور دہاڑ کر بولا، ہاں مجھے یاد آتی ہے کیونکہ وہ سچی تھی۔ سارا اس کی گود ہری ہوئی کیونکہ اللہ اس کے ساتھ تھا اور تمہارا حسد تمہیں کھا گیا۔ تم نے مجھ سے جھوٹ بولا کہ 5 ہے، تم نے سازشیں کی تاکہ میں اسے دھتکار دوں اور آج قدرت نے تمہاری زبان پر تالا لگا دیا۔ سارا نے تڑپ کر کہا، میں نے جو کچھ کیا اس گھر کی مالکن بننے کے لیے کیا، مجھے کیا پتا تھا کہ نصیب ہی کھوٹا نکلے گا۔ فرحت شاہ نے کرسی سے اٹھ کر سارا کے قریب آ کر اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال رکھا، تم مالکن تو بن سکتی سارا مگر ماں نہیں بن سکی، اور جانتی ہو کیوں؟ کیونکہ تم نے ایک حاملہ عورت کی بددعا لی تھی۔ بیگم بلقیس جو دور کھڑی سن رہی تھی آگے بڑھی اور سارا سے بولی، بیٹی ابھی وقت ہے، توبہ کر لو، تم نے میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی اور اس معصوم بچے کو اس کے باپ کے سائے سے محروم کر دیا۔ سارا نے بیگم بلقیس کو دھکا دیتے ہوئے کہا، آپ خاموش رہے بھوریا، آپ کو تو بس موقع چاہیے مجھے تانے دینے کا۔ فرحات نے سارا کا ہاتھ جھٹک کر اسے پیچھے کیا اور غصے سے کانپتے ہوئے بولا، میری ماں سے بدتمیزی مت کرنا سارا، ورنہ بھول جانا کہ تم میری بیوی ہو۔ سارا نے ہنستے ہوئے کہا، بیوی؟ آپ مجھے بیوی مانتے کب ہیں؟ آپ کا دل تو اسی گلیوں میں پڑا رہتا ہے جہاں وہ افرا اپنے ناجائز بچے کو پال رہی ہے۔ فرحات نے ایک زوردار تماچا سارا کے منہ پر زد کیا اور چلا، خبردار جو میرے بیٹے کے بارے میں ایک لفظ بھی غلیظ لفظ استعمال کیا، وہ شاہ جی کا خون ہے اور وارث ہے میرا، جیسے میں نے اپنی حمایت میں کھو دیا۔ سارا فرش پر گری اور سسکتے ہوئے بولی، تو چاہیے نا، لے آئیے اسے، وہ کبھی نہیں آئے گی، اس نے آپ کو ٹھکرا دیا ہے۔ فرحات شاہ وہیں فرش پر بیٹھ گیا اور اس کے ضبط کا بندھن ٹوٹ گیا، پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا اور کہنے لگا، یا اللہ میں نے کیا کر دیا، میں نے کھیرے کو مٹی میں ڈال دیا صرف ایک وارث کی خاطر، اور آج وہ وارث موجود ہے مگر میرے پاس اسے چھونے کا حق بھی نہیں۔ وہ بچہ جو میری انگلی تھام کر چلتا وہ آج کسی اور کا اپنا سہارا مانتا ہے۔ فرحات کو رہ رہ کر افرا کو وہ آخری جملہ یاد آیا کہ شاہوں کے دل پتھر کے ہوتا ہے۔ اسے محسوس ہوا کہ سویرے کی دولت اس کے لیے نوکر چاکر، اس کی انا سب راکھ ہو چکے ہیں۔ سارا کا حسد بھی طوفان بن چکا ہے، وہ حویلی میں توڑ پھوڑ کرتی، فرحات کو ذہنی اذیت دیتی رہتی۔ اس نے حویلی کے در و دیوار پر لگی افرا کی پرانی تصویریں جلا دی مگر فرحات کے دل سے افرا کی یاد کو نہ جلا سکی۔ فرحات اب اکثر راتوں کو گاڑی نکال کر افرا کے گھر کے باہر کھڑا رہتا اور وہاں سے آنے والی ارم کی ہنسی کی آوازیں سنتا۔ اسے لگتا کہ ارم کی ہر ہنسی اس کی گناہ پر ایک تماچا ہے۔ ایک دن اس نے دیکھا کہ ارم چھوٹا سا بستہ کندھے پر لٹکائے افرا کا ہاتھ تھامے اسکول جا رہا ہے۔ افرا کے چہرے پر تھکن تو تھی مگر وقار تھا۔ فرحات کے جی چاہ کے دھوڑ کر اس کی قدموں میں گر جائے مگر افرا کی خودداری کی وہ اونچی دیوار اسے روک دیتی تھی۔ سارا نے جب دیکھا کہ فرحات اسے مکمل طور پر اس کے ہاتھ سے نکل چکا ہے تو اس نے آخری جان چلی اور فرحات سے کہا،
کہ آپ اس بچے کو یہاں لانا چاہتے ہیں تو میں اسے قبول کر لوں گی، مگر اس کی ماں یہاں نہیں آئے گی۔ فقار فرحاد نے حقارت سے سارا کو دیکھا اور کہا، سارا تم نے ابھی تک افرا کو پہچانا ہی نہیں۔ وہ شیرنی اپنے بچے کو تمہارے جیسے گدوں کے سائے میں کبھی نہیں دے گی۔ میں اب اسے اتنا گرا ہوا نہیں ہوں کہ ایک ماں سے اس کا بچہ چھین لوں۔ میں نے جو گناہ کیا اس کی سزا میں اکیلا بھگتوں گا۔ حویلی میں اب سکون نام کی کوئی چیز باقی نہیں تھی۔ سارا کی بے اولادی نے اسے نفسیاتی مریضہ بنا دیا تھا۔ وہ ہر وقت افرا کو کوستی اور فرحاد پر شک کرتی۔ فرحاد شاہ کو اب احساس ہوا تھا کہ وہ زہر چاٹنا پڑتا ہے جس کا کوئی تریاق نہیں تھا۔ اس نے سوچا کہ وہ دوسری شادی کر کے اپنی زندگی مکمل کر لے گا، مگر اسے کیا پتا تھا کہ وہ اپنی جیتی جاگتی جنت کو جہنم میں بدل چکا ہے۔ وہ رات بھر اپنے کمرے میں ٹہلتا رہا اور اسے افرا کا وہ مسکراتا چہرہ یاد آیا جو اسے رپورٹ دکھانے کے لیے بے چین تھی۔ پچھتاوے کی تپش نے فرحاد کے چہرے پر وہ تمام روپ دبدبہ ختم کر دیا۔ اب صرف ایک ہارا ہوا جواری لگتا تھا وہ، جس نے اپنی سب سے قیمتی متاع ایک جھوٹے غرور کی بھیٹ چڑھا دی۔ سارا کا طوفان جاری تھا مگر فرحاد اب خاموش ہو چکا تھا، کیونکہ اسے معلوم ہو گیا تھا کہ خاموشی ہی اس کا مقدر ہے، اور یہ بے اولادی سارا کی سزا نہیں بلکہ فرحاد شاہ کا وہ حساب تھا جو قدرت اس سے برابر کر رہی تھی۔ اسے اب ارحم کی ایک بار پاپا کہنے کی تڑپ تھی، مگر وہ جانتا تھا کہ افرا نے اس کے نام و نشان تک اس کو مٹا دیا ہے، اور یہ اس کی زندگی کا سب سے بڑا ریگستان تھا۔ شہر کے سب سے بڑے ہوٹل کا حال روشنی اور کہکوں سے گونج رہا تھا، جہاں ایک نامور فلاحی تنظیم کی سالانہ تقریب منعقد تھی۔ فرحاد شاہ اپنی قربانی حلقے کے دباؤ میں وہاں موجود تھا، مگر اس کی روح کسی طریق غار میں قید تھی۔ وہ ایک کونے میں کھڑا جوس کا گلاس تھامے لوگوں سے رسمی الیگ سلیگ کر رہا تھا کہ اچانک ہال کے بڑے داخلی دروازے سے ایک پروقار خاتون اندر داخل ہوئی، جس نے سفید سادہ مگر انتہائی نفیس لباس پہن رکھا تھا۔ اس کے ساتھ 5 سال کا ایک چھوٹا سا خوبصورت بچہ تھا جس کی آنکھیں بالکل فرحاد جیسی تھی۔ فرحاد کا دل سینے سے باہر آنے لگا جب اس نے پہچانا کہ افرا ہے وہی افرا جو کبھی اس کی ٹھوکروں میں تھی، آج ایک کامیاب بزنس وومن ہے اور سماجی کارکن کے طور پر وہاں مدعو ہے۔ افرا کے چہرے پر تھکن کا نام و نشان نہیں تھا، بلکہ ایک ایسی فاتحانہ مسکراہٹ تھی جو دکھوں کی بٹی میں تپ کر کندن بن چکی تھی۔ فرحاد کی قدم خود بخود اس کی طرف بڑھنے لگے۔ لوگ افرا کو گھیر کر اس کی ہمت اور کامیابی کی تعریف کر رہے تھے۔ فرحاد جب اس کے بالکل قریب پہنچا تو افرا کی نظر اس پہ پڑی۔ اس نے ایک لمحے کے لیے بھی اپنی پلکیں نہیں جھپکائی، بلکہ اس کی نظروں میں وہ شناسائی تک نہیں تھی جو کبھی اپنی بیوی کی آنکھوں میں ہوتی تھی۔ فرحاد نے لرزتے لہجے میں کہا، افرا تم یہاں؟ افرا نے نہایت متانت سے جواب دیا، جی شاہ جی، میں اپنی محنت کے بلبوتے پر کھڑی ہوں، کسی ان کے نام کی محتاج ہو کر نہیں۔ فرحاد نے ارحم کی طرف ہاتھ بڑھایا، چاہا تو بچے نے ڈر کر اپنی ماں کا پلو پکڑ لیا۔ فرحاد کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور بولے، افرا مجھے معاف کر دو، میں نے اپنی زندگی جہنم بنا لی ہے۔ سارا نے مجھے کہیں کا نہیں چھوڑا، میری حویلی اجڑ کے مجھے صرف ایک بار اپنے بیٹے کو گلے لگانے دو، میں تم سے بھیک مانگتا ہوں۔ افرا نے ارحم کا سر سہلایا، فرحاد کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر نہایت سرد لہجے میں کہا، فرحاد شاہ آپ کو اولاد چاہیے تھی نا، تو دیکھیے نا، وہ رب نے دے دی، آپ کا وارث آپ کے سامنے کھڑا ہے۔ اب مجھ سے کیا چاہیے؟ کہ اب بھی آپ کی انا کی تسکین نہیں ہوتی؟ اس دن آپ کو صرف خون چاہیے تھا، لیجیے دیکھ لیجیے، یہ شاہوں کا ہی خون ہے، مگر اس میں آپ کی پرورش کا ایک قطرہ بھی شامل نہیں ہے۔ فرحاد نے گر گرا کر کہا، افرا میں سب کچھ تمہارے اور ارحم کے نام کر دوں گا، تم بس واپس آ جاؤ۔ افرا نے تلخ ہنسی ہنستے ہوئے کہا، شاہ جی جو محل آپ دے رہے ہیں اس کی بنیادیں میری توہین پر کھڑی، مجھے آپ کی رحل نہیں، اپنی پھول سی چھوٹی سی دنیا عزیز ہے جہاں ہم سکون سے سانس لیتے ہیں۔ فرحاد وہی کھڑا رہ گیا اور افرا اسے ایک زندہ لاش کی طرح پیچھے چھوڑ کر آگے بڑھ گئی۔ وہ منزل دور کھڑی سارا بھی دیکھ رہی تھی، وہ فرحاد کا پیچھا کرتے وہاں پہنچی تھی۔ سارا کے اندر حسد کی آگ بھڑک اٹھی، اس نے دیکھا کہ فرحاد مکمل طور پر افرا کا ہو چکا ہے۔ اس نے سوچا کہ یہ بچہ ہی نہ رہے تو فرحاد کبھی افرا کے پاس نہیں جائے گا۔ تقریب کے ختم ہونے پر جب افرا پارکنگ کی طرف بڑھ رہی تھی اور ہم تھوڑا آگے دوڑا تھا تو سارا نے موقع پا کر اپنے کرائے کے گنڈوں کو اشارہ کیا۔ ایک تیز رفتار کالی گاڑی ارحم کی طرف بڑھی۔ افرا کی چیخ نکل گئی، ارحم بچوں! لیکن اس سے پہلے کہ وہ
गाड़ी बच्चे को हिट करती फरहाद शाह, जो सारा की हरकत पर नजर रखे हुए था, बिजली की तेजी से लपका और हमको धक्का देकर खुद गाड़ी के सामने आ गया। एक जोरदार धमाका हुआ और फरहाद कई फीट दूर जा गिरा। सड़क पर खून खून फैल गया। आराम महफूज था मगर फरहाद बेहोश पड़ा था। इफरा दीवारों पर उसकी तरफ भागी और उसका सर अपनी गोद में रख लिया। फरहाद ने नींद आंखों से इफ्रा को देखा और कराहते हुए पूछा, इफ्रा देखो, मैंने अपने बेटे को बचा लिया, क्या अब मैं उसे अपना कह सकता हूँ? इफ्रा के आंसू उसके जख्मों पर गिरने लगे। वो चिल्लाए, फरहाद आंखें खोलिए, आपको कुछ नहीं होगा, एम्बुलेंस आ रही है। फरहाद ने खून आलूद हाथ से राम का हाथ थामने की कोशिश की और कहा, राम बेटे, अपने पापा को माफ कर देना, मैंने तुम्हारी माँ को बहुत दुख दी है। सारा जो दूर खड़ी सब देख रही थी, पुलिस को देखकर भागने की कोशिश करने लगी मगर लोगों ने उसे पकड़ लिया। इफ्रा ने सारा की तरफ देखकर हकारत से कहा, सारा, तुमने सिर्फ एक इंसान को नहीं बल्कि एक बाप को मारने की कोशिश की, मगर याद रखना, अल्लाह अपने बंदों को तन्हा नहीं छोड़ता। अस्पताल के आईसीयू की बाहर इफ्रा सजदे में गिरी हुई थी और फरहाद के लिए दुआ कर रही थी, जिसने आज अपनी जान देकर साबित कर दिया था कि वो वाकई पछता रहा है। डॉक्टर बाहर आया और कहा, शाहजी की हालत बहुत खतरे में है मगर उनकी जीने की तरफ उन्हें बचा सकती है। और हम बार बार पूछ रहा था, मम्मा, वो अंकल कौन है जिन्होंने मुझे बचाया? इतना ने रोते हुए अपने बेटे को सीने से लगाया और कहा, वो तुम्हारे पापा है बेटा, बहुत बहादुर है। फरहाद को जब होश आया तो उसने अपने सराहने इफ्रा और हमको बैठे देखा। उसने कमजोर सी आवाज में कहा, इफ्रा, क्या तुम मुझे माफ नहीं कर सकती? इफ्रा ने खामोशी से उसका हाथ थामा और कहा, फरहाद, जान की बाजी हार कर आपने मेरा मान खरीद लिया, अगर हवेली में वापसी का फैसला वक्त करेगा। फरहाद ने मुस्कुरा कर कहा, मुझे हवेली नहीं, तुम दोनों चाहिए हो। अब चाहे वो तुम्हारा वो छोटा सा घर ही क्यों ना हो, मैं वहां तुम्हारे कदमों की मैं जिंदगी गुजार दूंगा। सारा को उसकी गुनाहों की सजा मिल चुकी थी। वो सलाखों के पीछे अपनी हसद की आग में जल रही थी, जबकि फरहाद शाह ने के पछतावे ने उसे एक नई जिंदगी में धकेल दिया था। अहम ने पहली बार जब उसे पाया तो कहकर पापा कहकर पुकारा तो फरहाद को लगा उसकी कायनात मुकम्मल हो गई। उसे महसूस किया कि रिश्तों में अना से बड़ी कुर्बानी होती है और इफ्रा ने ये सबक बहुत महंगा सिखाया था। मगर अब उनके दरमियान कोई सारा, कोई हवेली, कोई तीसरा मोड़ हायल ही नहीं था। सिर्फ एक बाप, एक माँ और उनका वो बेटा था। सिर्फ फरहाद ने आज दोबारा जीत लिया था। अस्पताल से डिस्चार्ज होने के बाद फरहाद शाह जब हवेली पहुंचा तो उसकी आंखों पर बंदी पट्टी उतर चुकी थी। सारा लॉन्च में सोफे में बैठी थी, वकील से फोन पर बात कर रही थी और उसके लहजे में अब भी वही तकब्बुर था। फरहाद ने गुस्से से उसके हाथ से फोन छीना और उसे दीवार पर दे मारा। सारा का बका रह गिर चिल्लाई, फरहाद, ये क्या बदतमीजी है, आपको मालूम है कितना डर गई थी? फरहाद ने एक सर्द कहका लगा और बोला, सारा, तुम्हारा डर नहीं बल्कि तुम्हारा जुर्म बोल रहा है। पुलिस ने तुम्हारे इन गुंडों को पकड़ लिया है, जिन्होंने मेरे बेटे पर गाड़ी चढ़ाने की कोशिश की। उन्होंने इतराफ कर लिया कि तुमने उन्हें रकम दी थी। सारा का रंग सफेद पड़ गया। वो हकलाते हुए बोली, वो तो मैं बस इफ्रा को डराना चाहती थी। फरहाद ने दहाड़ कर कहा, बस सारा, बहुत हो गया। तुमने 5 साल मोहब्बत मोहब्बत का जनाजा निकाल दिया। तुमने झूठ बोला कि इफ्रा बांझ। तुमने मेरे कान बड़े। अब एक पल भी इस हवेली में मत रुकना। मैं तुम्हें तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ। सारा चीखती चिल्लाती रही मगर फरहाद ने उसे बाजू से पकड़कर हवेली के दरवाजे से बाहर निकाल दिया और गेट बंद कर दिया। हवेली अब बिल्कुल खामोश थी। बेगम बल्कि अपने कमरे में तस्बीह पढ़ रही थी। फरहाद उस आलिशान हॉल में अकेला खड़ा था। उसे एहसास हुआ कि ये हवेली जो कभी कैकों से गुजरती थी, वो एक कब्रिस्तान बन चुकी है। उसने इफ्रा की पुरानी तस्वीर उठाई और उसे सीने से लगाकर फूट फूट कर रोने लगा। वो अगले दिन इफ्रा के छोटे से घर पहुंचा और बगैर दस्तक दिए अंदर दाखिल हुआ और इफ्रा के कदमों में गिर गया। इफ्रा हैरान रह गई और पीछे हटते हुए बोली, शाहजी, ये क्या कर रहे हैं आप, उठे यहाँ से, लोग क्या कहेंगे? फरहाद ने सिसकते हुए कहा, इफ्रा, लोग जो मर्जी कहे, मैंने तुम्हारी जिंदगी बर्बाद की है। मैंने एक फरिश्ते जैसी औरत को ठोकर मारी है, मुझे माफ कर दो। मैं सारा को निकाल चुका हूँ। अब ये हवेली तुम्हारी तुम्हारे तुम्हारी है और हमका मुस्तकबिल वहां है। अफजर ने सर्द नजरों से उसे देखा और अरहम को कमरे में बेच कर बोली, फरहाद साहब, आपको क्या लगता है
क्या आप एक बार माफ़ी माँगेंगे मैं सब भूल कर इस हवेली में चली जाऊँगी? जहाँ आपने मुझे ज़लील किया था। मेरा मान टूट चुका है और टूटे हुए बर्तन कभी जुड़ते नहीं हैं। फरहाद ने तड़प कर कहा, इफ़रा, मैं जानता हूँ मैंने बहुत बड़ा गुनाह किया है, मगर अरहम को उसका बाप चाहिए। वो हर रोज़ मुझसे मिलने की ज़िद करता है। इफ़रा ने एक लंबा सांस लिया और कहा, ठीक है, अगर आप चाहते हैं कि मैं वापस आऊँ, तो फिर मेरी कुछ शराइत है। पहले ये कि मैं हवेली में फरहाद शाह की बीवी बनकर नहीं बल्कि अरहम की माँ और उस घर की मालकिन बनकर दाखिल होंगी। दूसरी ये कि आप अपनी तमाम जायदाद अभी इसी वक्त अरहम और मेरे नाम मुंतकिल करें, ताकि कल को अगर आपका ज़हन भी बदले तो मेरे पास सर छुपाने की जगह हो। और तीसरी सबसे अहम बात कि आप कभी मुझ पर अपना शौहर होने का आरोप नहीं जमाएंगे, क्योंकि आपने वो हक खो दिया है। फरहाद ने फौरन जवाब दिया, मुझे सब मंजूर है। इफ़रा, जो तुम कहोगे मैं वही करूँगा, बस मुझे अपने साए में रहने दो। फरहाद ने वकील को बुलाकर तमाम जायदाद के कागजात इफ़रा के नाम कर दिए और कुछ दिन बाद जब इफ़रा हवेली की दहलीज पर पहुंची तो उसके इस्तकबाल के लिए बेगम बल्कीस ने फूलों की बारिश की। इफ़रा जब अंदर दाखिल हुई तो एक मजबूर और रोती हुई औरत नहीं थी, बल्कि उसके चेहरे पर वो वक़्कार था जो उसे इन तलक सालों ने दिया था। फरहाद ने अरहम को गोद में उठाया और इफ़रा की तरफ देखकर कहा, इफ़रा, आज से ये हवेली तुम्हारी है और मैं तुम्हारा अदना सा गुलाम हूँ। मैंने औलाद की खातिर तुम्हें खोया था, मगर आज मुझे समझ आया कि औलाद से बढ़कर बीवी का एहतराम होता है। इफ़रा ने मुस्कुराकर फरहाद का हाथ थामा और कहा, फरहाद शाह, मोहब्बत में माफ़ी तो मिल जाती है, मगर ज़ख्म बढ़ने में वक्त लगता है। आपने जायदाद मेरे नाम करके साबित कर दिया कि आप बदल चुके हैं। अब हम मिलकर अरहम को एक अच्छा इंसान बनाएंगे। हवेली की फिजा बदल चुकी थी। वहां सारा की नहुसत नहीं, बल्कि इफ़रा की ममता का राज था। फरहाद रोजाना काम से वापसी पर इफ़रा के लिए फूल लाता और उसके सामने खामोशी से बैठकर उसे देखता रहता, जिसे वो खोई हुई जन्नत को दोबारा पाने की कोशिश कर रहा हो। अरहम अब फैली के बाग में भागता फिरता और उसकी हंसी फरहाद के जख्मों पर मरहम रखती थी। एक शाम जब वो दोनों टेरेस पे बैठे चाय पी रहे थे, तो फरहाद ने धीमे लहजे में कहा, इफ़रा, क्या तुम मुझे कभी दिल से माफ कर पाओगी? इफ़रा ने दूर अफक पर डूबते सूरज को देखा और कहा, फरहाद, जिस दिन आपने अरहम की जान बचाने के लिए अपनी जान की परवाह नहीं की थी, उसी दिन मैंने आपको माफ कर दिया था। बस मैं चाहती थी कि आपको औरत की ताकत का एहसास हो जाए। फरहाद ने उसका हाथ छुपाया, चूमा और वादा किया कि अब वो कभी उसकी आंखों में आंसू नहीं आने देगा। ये एक नई शुरुआत थी, जहां दौलत और वारिस की जरूरत सामने थी और बाहिमी एहतराम और सच्ची मोहब्बत अव्वलीन तरजीह बन जाती है। हवेली के दरो दीवार अब हर इंसान के लिए खुले थे जो मोहब्बत पर यकीन रखता था। और इफ़रा शाह इस मलका की सल्तनत की वो मलका थी जिसने अपने सब्र और हिम्मत से अपनी बिखरी हुई कायनात को दोबारा समेट लिया था। और फरहाद शाह को उसकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा सबक मिल चुका था कि सच्ची खुशी रिश्तों के खुलूस में होती है, ना कि किसी बंद कमरे की सियासत में।